बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। फॉर्म 47 की हुकूमत, जाली हुकूमत के जो अपनी फसाइयत और फिरौनियत और जबर की दास्तानें रकम करती जा रही है, हर आए दिन हर मंगल को जब अदालत ने ये हुक्म दिया हुआ है, अदालत के ऑर्डर्स मौजूद हैं कि जिसमें अदालत की तरफ से जेल को जो है जेल जो इंतजामिया है उसको ये इंस्ट्रक्शंस हैं कि इमरान खान की फैमिली और खान साहब के जो वकला हैं उनकी मुलाकात जो है वो उनसे करवाई जाए। बुशरा बीबी उनकी फैमिली की मुलाकात उनसे करवाई जाए। मंगल का दिन जो है वो इस चीज के लिए तय है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पिछले 1 महीने और 1 हफ्ता हो चुका है कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी से कोई मुलाकात नहीं कराई जा रही। जब इमरान खान साहब की फैमिली की बात आती है तो वो कहते हैं कि बहनें जो हैं वो बाहर आकर सियासी पैगाम देती हैं, इसलिए उनकी मुलाकातों पर जो है वो पाबंदी लगाई गई है और इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में डाला गया है। लेकिन वहीं पर बुशरा आपा की बात की जाए तो बुशरा आपा की फैमिली ने तो आज दिन तक कभी भी कोई स्टेटमेंट नहीं दी, लेकिन उसके बावजूद उनकी फैमिली को उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा, ना ही वकला को मिलने दिया जा रहा है। तो आपकी ये स्टेटमेंट तो यहीं पे ही दम तोड़ जाती है। इसका मतलब ये है कि आपकी नीयत में फतूर है। आप लोग इमरान खान साहब को किसी सूरत में भी उनकी कोई बात जो है बाहर आने नहीं देना चाहते, इसीलिए आप ये कर रहे हैं। आप लोगों ने जिस तरह से पिछले मंगल को, खैर ये कम से कम तीसरी चौथी दफा है वाटर कैनन का आपने इस्तेमाल किया है, लेकिन जिस तरह के जहरीले केमिकल जो है उसमें डाल के और आप लोगों ने खवातीन और बच्चों पर, बुजुर्गों पर, हमारे जितने वहां पर जो मर्द हजरात थे उन पर जिस तरह से आप लोगों ने जो है फसाइयत बर्पा की, वो केमिकल उसने लोगों की स्किन को जलाया। ये सारे जो है लोगों के ब्रूजेस बन गए हैं, लोगों को जो है वो अजीब छोटे छोटे से पिंपल्स निकल आए और स्किन में खारिश हो रही है उनकी। ये सारा ये जुल्म आप किस पे कर रहे हैं? अपनी अवाम पे, उस अवाम पे कि जिनके टैक्स के पैसों पर जो है आपकी ये तमाम इंतजामी उमूर जो हैं वो चलते हैं। तो अगर आप लोग ये समझते हैं कि आपकी ये फसाइयत जो है ये इमरान खान के नजरिए को जो है वो नुकसान पहुंचा रही है, इमरान खान के नजरिए को खत्म करने की तरफ जा रही है, तो ऐसा कुछ नहीं है। याद रखिएगा, इमरान खान की ये तहरीक चलती रहेगी। इमरान खान के नजरिए पे हम सब कल भी खड़े थे, आज भी खड़े हैं और कल भी खड़े रहेंगे और इंशाअल्लाह ताला बार बार हम अडियाला आएंगे। और जब तक आप खान साहब की फैमिली और बुशरा आपा की फैमिली की उनसे मुलाकात नहीं करवाते, तब तक हमारा ये धरना, हमारा ये अडियाला जेल बार बार आकर एहतजाज करना कि जारी और सारी रहेगा। इमरान खान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। फॉर्म 47 की हुकूमत, जाली हुकूमत के जो अपनी फसाइयत और फिरौनियत और जबर की दास्तानें रकम करती जा रही है, हर आए दिन हर मंगल को जब अदालत ने ये हुक्म दिया हुआ है, अदालत के ऑर्डर्स मौजूद हैं कि जिसमें अदालत की तरफ से जेल को जो है जेल जो इंतजामिया है उसको ये इंस्ट्रक्शंस हैं कि इमरान खान की फैमिली और खान साहब के जो वकला हैं उनकी मुलाकात जो है वो उनसे करवाई जाए। बुशरा बीबी उनकी फैमिली की मुलाकात उनसे करवाई जाए। मंगल का दिन जो है वो इस चीज के लिए तय है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पिछले 1 महीने और 1 हफ्ता हो चुका है कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी से कोई मुलाकात नहीं कराई जा रही। जब इमरान खान साहब की फैमिली की बात आती है तो वो कहते हैं कि बहनें जो हैं वो बाहर आकर सियासी पैगाम देती हैं, इसलिए उनकी मुलाकातों पर जो है वो पाबंदी लगाई गई है और इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में डाला गया है। लेकिन वहीं पर बुशरा आपा की बात की जाए तो बुशरा आपा की फैमिली ने तो आज दिन तक कभी भी कोई स्टेटमेंट नहीं दी, लेकिन उसके बावजूद उनकी फैमिली को उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा, ना ही वकला को मिलने दिया जा रहा है। तो आपकी ये स्टेटमेंट तो यहीं पे ही दम तोड़ जाती है। इसका मतलब ये है कि आपकी नीयत में फतूर है। आप लोग इमरान खान साहब को किसी सूरत में भी उनकी कोई बात जो है बाहर आने नहीं देना चाहते, इसीलिए आप ये कर रहे हैं। आप लोगों ने जिस तरह से पिछले मंगल को, खैर ये कम से कम तीसरी चौथी दफा है वाटर कैनन का आपने इस्तेमाल किया है, लेकिन जिस तरह के जहरीले केमिकल जो है उसमें डाल के और आप लोगों ने खवातीन और बच्चों पर, बुजुर्गों पर, हमारे जितने वहां पर जो मर्द हजरात थे उन पर जिस तरह से आप लोगों ने जो है फसाइयत बर्पा की,
وہ کیمیکل اس نے لوگوں کی سکن کو جلایا، یہ سارے جو ہے لوگوں کے بروزز بن گئے ہیں، لوگوں کو جو ہے وہ عجیب چھوٹے چھوٹے سے پمپلز نکل آئے اور سکن میں خارش ہو رہی ہے ان کی. یہ سارا یہ ظلم آپ کس پہ کر رہے ہیں؟ اپنی عوام پہ، اس عوام پہ کہ جن کے ٹیکس کے پیسوں پر جو ہے آپ کی یہ تمام انتظامی امور جو ہیں وہ چلتے ہیں. تو اگر آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی یہ فسادیت جو ہے یہ عمران خان کے نظریے کو جو ہے وہ نقصان پہنچا رہی ہے، عمران خان کے نظریے کو ختم کرنے کی طرف جا رہی ہے، تو ایسا کچھ نہیں ہے. یاد رکھیے گا، عمران خان کی یہ تحریک چلتی رہے گی. عمران خان کے نظریے پہ ہم سب کل بھی کھڑے تھے، آج بھی کھڑے ہیں اور کل بھی کھڑے رہیں گے، اور انشاءاللہ تعالی بار بار ہم اڈیالہ آئیں گے. اور جب تک آپ خان صاحب کی فیملی اور بشرا آپا کی فیملی کی ان سے ملاقات نہیں کر پاتے، تب تک ہمارا یہ دھرنا، ہمارا یہ اڈیالہ جیل بار بار آ کر احتجاج کرنا کہ جاری و ساری رہے گا. عمران خان زندہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. فارم 47 کی حکومت، جعلی حکومت کے جو اپنی فسادیت و فرعونیت اور جبر کی داستانیں رقم کرتی جا رہی ہے، ہر آئے دن، ہر منگل کو جب عدالت نے یہ حکم دیا ہوا ہے، عدالت کے آرڈرز موجود ہیں کہ جس میں عدالت کی طرف سے جیل کو جو ہے جیل جو انتظامیہ ہے اس کو یہ انسٹرکشنز ہیں کہ عمران خان کی فیملی اور خان صاحب کے جو وکلاء ہیں ان کی ملاقات جو ہے وہ ان سے کروائی جائے. بشرا بی بی ان کی فیملی کی ملاقات ان سے کروائی جائے. منگل کا دن جو ہے وہ اس چیز کے لیے طے ہے. لیکن انفارچونیٹلی پچھلے 1 مہینے اور 1 ہفتہ ہو چکا ہے کہ عمران خان صاحب اور بشرا بی بی سے کوئی ملاقات نہیں کرائی جا رہی. جب عمران خان صاحب کی فیملی کی بات آتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ بہنیں جو ہیں وہ باہر آ کر سیاسی پیغام دیتی ہیں، اس لیے ان کی ملاقاتوں پر جو ہے وہ پابندی لگائی گئی ہے اور عمران خان صاحب کو قید تنہائی میں ڈالا گیا ہے. لیکن وہیں پر بشرا آپا کی بات کی جائے تو بشرا آپا کی فیملی نے تو آج دن تک کبھی بھی کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دی، لیکن اس کے باوجود ان کی فیملی کو ان سے ملنے نہیں دیا جا رہا، نہ ہی وکلاء کو ملنے دیا جا رہا ہے. تو آپ کی یہ سٹیٹمنٹ تو یہیں پہ ہی دم توڑ جاتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی نیت میں فتور ہے. آپ لوگ عمران خان صاحب کو کسی صورت میں بھی ان کی کوئی بات جو ہے باہر آنے نہیں دینا چاہتے، اسی لیے آپ یہ کر رہے. آپ لوگوں نے جس طرح سے پچھلے منگل کو، خیر یہ کم از کم تیسری چوتھی دفعہ ہے واٹر کینن کا آپ نے استعمال کیا ہے، لیکن جس طرح کے زہریلی کیمیکل جو ہے اس میں ڈال کے اور آپ لوگوں نے خواتین اور بچوں پر، بزرگوں پر، ہمارے جتنے وہاں پر جو مرد حضرات تھے ان پر جس طرح سے آپ لوگوں نے جو ہے فسادیت برپا کی، وہ کیمیکل اس نے لوگوں کی سکن کو جلایا، یہ سارے جو ہے لوگوں کے بروزز بن گئے ہیں، لوگوں کو جو ہے وہ عجیب چھوٹے چھوٹے سے پمپلز نکل آئے اور سکن میں خارش ہو رہی ہے ان کی. یہ سارا یہ ظلم آپ کس پہ کر رہے ہیں؟ اپنی عوام پہ، اس عوام پہ کہ جن کے ٹیکس کے پیسوں پر جو ہے آپ کی یہ تمام انتظامی امور جو ہیں وہ چلتے ہیں. تو اگر آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی یہ فسادیت جو ہے یہ عمران خان کے نظریے کو جو ہے وہ نقصان پہنچا رہی ہے، عمران خان کے نظریے کو ختم کرنے کی طرف جا رہی ہے، تو ایسا کچھ نہیں ہے. یاد رکھیے گا، عمران خان کی یہ تحریک چلتی رہے گی. عمران خان کے نظریے پہ ہم سب کل بھی کھڑے تھے، آج بھی کھڑے ہیں اور کل بھی کھڑے رہیں گے، اور انشاءاللہ تعالی بار بار ہم اڈیالہ آئیں گے. اور جب تک آپ خان صاحب کی فیملی اور بشرا آپا کی فیملی کی ان سے ملاقات نہیں کر پاتے، تب تک ہمارا یہ دھرنا، ہمارا یہ اڈیالہ جیل بار بار آ کر احتجاج کرنا کہ جاری و ساری رہے گا. عمران خان